प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया कि एक क्या 1000 होते ना जी, और जब एक दफा लड़ाई चढ़ जाए तो शेर अफजल खान के टुकड़े हो सकते हैं, वो मैदान नहीं छोड़ सकते। इसके बाद जो है हम बेसिकली वो जो स्टेज था उससे हम गिर पड़े दोनों। और ये अल्फाज याद रखें, और ये आज खान साहब की ये अल्फाज है जो मैं आप सबको बता रहा हूँ। पार्टी का फैसला होगा वो अंतिम पार्टी। सर, आपका जो ट्वीट था वो रात गए हुआ, उसके बाद मैंने आपको मैसेज किया, फिर आज रास्ता हुआ, पटियाला चले गए थे। तो खान साहब से मुलाकात के बाद जरा थोड़े से हालात बदल गए। यू टर्न ले लिया। क्या ही मतलब है कि उनकी बात को, खान साहब की बात को आपने माना है? मेरे लीडर हैं, मैंने यू टर्न क्या लिया है? मैं बदस्तूर अपने अल्फाज पे कहीं हूँ, अपना ट्वीट मेरा अपनी जगह पे। आपने जो बातें की हैं, आई स्टैंड बाई ईच वर्ड। खान साहब ने क्या कहा इस हवाले से? खान साहब ने ये फरमाया है कि ये चीज़ें देखी जानी चाहिए और सरसरी तौर पे इस पे कोई राय नहीं दी जा सकती है। लेकिन खान साहब ने मेरे खिलाफ जो पीटीआई ऑफिशियल से जो ट्वीट हुआ था उस पर तासुब का इज़हार किया। सर, आप एक मुमताज़ कानूनदान हैं, आप कह रहे हैं कि जो शोएब शाहीन साहब हैं वो उन्होंने इमरान खान साहब का एक केस नहीं लड़ा, वो मीडिया पर कह रहे हैं कि शेर अफजल मरवत साहब ने एक केस नहीं लड़ा। क्या है? हमने तो आपको देखे आज वो करते हुए। आप इस पे मुंसिफ हो जाए। पीटीआई का कोई ऐसा केस नहीं है जो मेरे बगैर लड़ा गया हो। आप सब गवाह हैं इसके। तमाम केसेस, बहुत सारे केसेस मैंने फाइल किए खान साहब के। तमाम क़यादत के इस्लामाबाद में कोई दूसरा वकील नहीं है जितनी मैंने पीटीआई की लीडरशिप की। और फ्री बिल्कुल। और ये तो वैसे मजाक होगा ना, अगर मैं कुआट में होता कोई वहाँ पे बयान देता। ये तो सब आपके सामने 5 महीनों की कार्रवाई है, रोज हर एक प्रोसीडिंग आप देखते रहे हैं। कभी आपने मेरे अलावा किसी दूसरे वकील को देखा है इन केसेस में लीडरशिप के लिए? खान के अलावा खान के केसेस में अलबत्ता जो चंद एक केसेस हैं जिसमें लाहौर के वकला या कोसा साहब तशरीफ लाते हैं या सलमान सफदर साहब आते हैं, वो इंटरेस्टेड केसेस हैं जो उन केसेस में पेश होते हैं। आज आप खान साहब से मुलाकात करने अडियाला गए, खान साहब को गुज़श्ता रोज़ वहाँ शिफ्ट किया गया। बताइएगा, खान साहब को बख्तरबंद गाड़ी में लेकर आए हैं अडियाला, और किस क्लास में रखा गया है? अडियाला बेहतर था या अटक बेहतर है? खान साहब से क्या बातचीत हुई आपकी? खान साहब से 2-3 चीज़ें मैंने पूछी। एक तो कि किसी मीडिया पे किसी ने ये खबर चलाई थी कि राना सनाउल्लाह और मरियम नवाज गए थे अटक जेल, और खान साहब का उन्होंने कोई कमेंट्स पास किए। उन्होंने कहा ये गलत बात है, कभी कोई नहीं आया है और ये झूठ है। दूसरी, वो रिजिग्नेशन के हवाले से, सॉरी, ये जो माफ़ीनामा था उस पर उसने तासुब का इज़हार किया कि ये किस तरह। ये उन्होंने कहा कि लोग हर अतकंडा इस्तेमाल करेंगे हमारे कास को डिफीट करने में, हमें कमज़ोर करने में। तो उन्होंने कहा कि ये ऐसी न किसी डील की बात किसी ने मेरे साथ की है, न कोई मेरे पास आया है, न किसी ने इनिशिएट किए। अगर किसी की तवक्को रही हो कि मैं किसी हवाले से टूट जाऊंगा, वो सारी तवक्कुआत उनकी मुझे हमें। किस सेल में रखा है खान साहब को? सी क्लास दी है, बी क्लास या सी क्लास है? और मेरा ख्याल है वज़ीर आज़म सर वो सी क्लास के काबिल तो नहीं है। वो अटक में भी सी क्लास में रखा गया, यहाँ पे भी सी क्लास में रखा गया। लेकिन अब एक और जो चीज़ आई है ना, देखिए, पहले हम चाहते थे कि खान साहब को रूल 243 और 248 हैं पाकिस्तान प्रिजन रूल के, कि ये सुपीरियर क्लास का इंटाइटल हैं, और इसीलिए मैं रिट में गया और इस पे फैसला भी आया। लेकिन अब खान साहब नहीं चाहते हैं कि उनके हवाले से कोई भी ऐसी कोशिश की जाए कि वो अपने लिए वर्कर से ज़्यादा बेटर फैसिलिटीज़ चाहते हैं। उन्होंने कहा जो ख़वातीन हमारे हैं वो अगर मैं मुझसे बदतर सेल में हैं या वर्कर्स हैं, मुझे ये सूट नहीं करेगा कि मैं कहूँ कि जी मुझे वो प्रिविलेज दिया जाए जो नवाज शरीफ को दिया गया था, जो आसिफ अली जरदारी को दिया गया था, जो फाखान अब्बासी को दिया गया था, या किसी साबिक़ वज़ीर आज़म को दिया गया। तो उसने कहा मैं इनकार करता हूँ। ये चीज़ के तनाजुर में मैं ये कह सकता हूँ कि ये वॉलंटरी सरेंडर है। मुझे ये बताएं कि एस्टेब्लिशमेंट की डील के बगैर या तो लीडर जलावतन होते हैं या वो जेलों से बाहर आते हैं। खान साहब कोई बैकडोर, कोई राब्ता कर रहा है? क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट ही तो इसमें सुपीरियर है, जुडिशरी को तो सर
بس سے پردہ پھینک رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں پرویز الہی صاحب 1 درجن سے زیادہ دفعہ ضمانت ہوئی گرفتار ہوئے. آپ کے درجنوں کلائنٹس ہیں جن کی درجنوں دفعہ ضمانتیں ہوئیں پھر گرفتار ہوئے. جی میں دیکھیں قوم یہ دیکھ لیں، یہ جو حالات ہیں نا یہ بڑے ڈیسائسو مومنٹ ہیں پاکستان کی. جتنے اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان ہیں، جتنے اداروں میں بیٹھے اعلیٰ افسران ہیں، کانسٹیٹیوشنل مناصب پہ بیٹھے ہوئے لوگ، انڈسٹریلسٹ، تاجر، کمپنیز، اس ملک کے باسی یہ سن لیں کہ ہمارا ملک جو ہے اپنی تخلیق کے بعد آج ایک ایسے صورتحال سے گزر رہا ہے. اور یہ الفاظ یاد رکھیں، اور یہ آج خان صاحب کی یہ الفاظ ہیں جو میں آپ سب کو بتا رہا ہوں. ان کا کہنا تھا کہ یہ جو آج ہم جس رخ پہ جا رہے ہیں اور جس طریقے سے ہم جا رہے ہیں، اگر ان کا مداوع نہیں کیا گیا پاکستان کی سلامتی کے لیے، عوام کی سلامتی کے لیے، لوگوں کی بہتر طریقۂ زندگی کو بہتر کرنے میں، اور بالخصوص مہنگائی کے افریط کو قابو کرنے میں، ان کے الفاظ تھے کہ مکمل تباہی جو ہیں یہ اس قوم کا مقدر بنے گی. اور دلائل سے اور منطق سے دیکھیں ہمارا آج کل کے حالات میں کیا مستقبل کسی معیشت دان کو نظر آ رہا ہے کہ ہم قرضے کیسے اتاریں گے، اس مہنگائی کو کس طرح قابو کریں گے. ہمارے جو تمام کموڈیٹیز ہیں ان کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں، اور جو انفلیشن کا ریشو ہیں، جو آپ کے نیبرز ہیں ان کے مقابلے میں آپ کی کرنسی کی جو گراوٹ ہے، کیا کوئی امید کوئی بتا سکتا ہے؟ شریف افضل مروت صاحب یہ بتائیے گا، گزشتہ روز جاوید چوئی صاحب کے پروگرام میں قد تو آپ کا میری طرح 6 فٹ سے زیادہ ہے، کوئی WWE کا مقابلہ ہو گیا وہاں پر باتیں کرتے ہوئے، ہوا کیا سر؟ جو ہوا اچھا نہیں ہوا، کیونکہ میں کافی زمانے سے 30 سال ہو گئے ہیں قانون کے شعبے سے وابستہ ہوئے. جو دوسرے صاحب تھے وہ بھی سینیٹر تھے، اور جاوید چودھری صاحب جو ہیں وہ بھی کافی عرصے سے صحافت سے وابستہ ہیں. لیکن میں اپنے اس فعل پہ کوئی ندامت فیل نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ حضرت نے میرے لیے کوئی راستہ نہیں چھوڑا. جب وہ میرے سائٹ پہ بیٹھ کے عمران خان صاحب کو بوٹ چاٹ اور بوٹ پالش کیا اور یہودی کا بیٹا کہے گا، تو پھر اور رکنے کا نام نہیں. میں نے اس کے لیڈر کے حوالے سے صرف بگوڑے کا لفظ استعمال کیا. اتنی بدزبانی میں تصور نہیں کر سکتا ہوں. پہلا جو اٹیمپٹ ہوا آپ کی طرف سے ہوا لڑائی کا، بدزبانی اور پرووکیشن انہوں نے کی، اور اس کو روکنے کے لیے یا مزید ہرسہ سرائی سے روکنے کے لیے میں نے جو ہے ان کی طرف پہلے ہاتھ بڑھایا. اور آپ پھر اس کے بعد پروگرام جاری رہا یا ختم؟ نہیں، پروگرام کدھر جاری رہا، پروگرام تو بڑھ گیا. اس کے بعد جو ہے ہم بیسیکلی وہ جو سٹیج تھا اس سے ہم گر پڑے دونوں. تو اس کے WWE والا سٹیج ٹوٹ گیا. میرے خیال ہے وہ کچھ پڑتا تھا کہ کوئی چیز تھی جو ہماری نیچے آئی. لیکن اس کے بعد جب سٹاف آیا اور انہوں نے ہمیں علیحدہ کیا تو میں نے دیکھا وہ بڑی تیزی سے بھاگ گئے اور باہر گئے. وہ تو نون لیگ والے بڑے ٹویٹر پہ چلا رہے ہیں کہ ہمارے بندوں نے 15 منٹ شیر افضل صاحب کو دبا کے رکھا ہے. ایسی بات ہے؟ نیچے زمین پہ گرائے رکھا وہ کہہ رہے ہیں. نہیں بندے تو نہیں تھے، وہ ایک یہ تھا اور ایک میں تھا. اور اس کا قد آپ دیکھ لیں، اس کا جسہ دیکھ لیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں بڑا پہلوان ہوں، لیکن میرا خیال نہیں ہے کہ پستے بادام آپ کے آفس میں رکھے ہوتے ہیں، میں دیکھتا رہتا. پستے بادام تو آپ ماشاءاللہ لہیم و شہیم و جسیم ہے آپ. چلو کاش آپ کا یہ مطلب بدن ہوتا. لیکن یہ ہے کہ میں ایک چیز کی وضاحت کر دوں کہ ایک کیا 1000 ہوتے نا جی، اور جب ایک دفعہ لڑائی چڑھ جائے تو شیر افضل خان کے ٹکڑے ہو سکتے ہیں، وہ میدان نہیں چھوڑ سکتے.